साल 15 साल से ऊपर कैल्शियम 4 का इस्तेमाल जो है वो करवा सकते हैं। तो बच्चों के लिए जो वो कैल्शियम 3 है, डायबिटिक पेशेंट के लिए कैल्शियम 2 है, नॉर्मली इस्तेमाल किया जाता है। और तो जनाब ये आईक्यू मील आप लोगों को क्लियर है? बिल्कुल 100% क्लियर है। आईक्यू मील को आप प्रमोट करें और जिस तरीके से क्या है पॉजिटिवली प्रमोट करें, बिलीव करें कि इससे अच्छा फीडबैक आपको मैंने नहीं देखा। इसको जिंक के साथ भी इस्तेमाल किया जा सकता है, इसको कैल्शियम 3 के साथ भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ये दो ऐसी चीजें हैं, अगर आपकी ग्रोथ बच्चे की सही नहीं हो रही तो उसमें आप ये करेंगे कि कैल्शियम 3 या जिंक, इन दोनों में से कोई एक चीज आप इसके साथ इस्तेमाल करेंगे। जी इसके इंग्रेडिएंट्स में जर्मन ब्रेन टॉनिक है, चाइनीज मोटे चावल हैं, प्रोटीन्स हैं, नेचुरल प्रोटीन्स, नेचुरल मिनरल्स, स्पाइरुलिना, लेसाथिन। अब इनका आपको सबको पता चल गया कि कौन कौन सा इंग्रेडिएंट क्या काम करता है। कॉर्डिसेप्स बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको मुख्तलिफ नामों से जाना जाता है। इसको इम्यून सिस्टम के नाम से भी जाना जाता है, इसको टुंग चुंग शिया काओ के नाम से भी जाना जाता है। अब टुंग चुंग काओ आपने सुना होगा, लेकिन इसका जो एक्चुअल नेम है वो टुंग चुंग शिया काओ है। टुंग कहते हैं सर्दियों को और शिया कहते हैं गर्मियों को। अमूमन लोगों का यह ख्याल है कि इसको सिर्फ सर्दियों में ही इस्तेमाल किया जाए, जो कि गलत है, जबकि सर्दियां और गर्मियां ये दोनों बता रहा है। टुंग चुंग, टुंग सर्दी, शिया गर्मी, और चुंग सेंटर का मौसम, स्प्रिंग का मौसम, जिसमें ये सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ इसके अंदर आती है। ठीक है जी, इस चीज को ये हर मौसम में इस्तेमाल किया जा सकता है और ये आपकी कुव्वत मुदाफत को सबसे ज्यादा बेहतर करता है। इम्यूनिटी के लिए इससे बेहतर और कोई प्रोडक्ट हमारे पास नहीं है। बेस्ट प्रोडक्ट है कि अगर आपका डिफेंस सिस्टम वीक है, और ये नेचुरल एंटीबायोटिक के नाम से भी जाना जाता है। कॉर्डिसेप टुंग काओ का इंग्रेडिएंट है, इसमें एक इंग्रेडिएंट है जिसको हम कॉर्डिसेप कहते हैं, या उसके साथ कॉर्डिसेप माइसीलियम वगैरह है। लेकिन कॉर्डिसेप को आप बेसिकली, क्योंकि पाकिस्तान में कॉर्डिसेप के नाम से ये आ रहा है, कॉर्डिसेप को आप इसको ज़हन में रखेंगे। और कॉर्डिसेप एक ऐसी चीज़ है कि अगर चाइनीज़ को कहा जाए कि एक तरफ आप सोना ले लें और दूसरी तरफ कॉर्डिसेप ले लें, तो कहेंगे जी हमें कॉर्डिसेप दे दें। पूरे चाइना के अंदर जितना अरसा मैंने गुजारा, उसके बाद भी देखा जितने फॉरेनर्स आए, वो ये या तो वो जिनसिंग ले गए या कॉर्डिसेप ले गए। ये 3 बेस्ट मोस्ट प्रीशियस हर्ब जो है उनमें से एक हर्ब है। एक जिनसिंग है, फिर कॉर्डिसेप है और एक डियर हॉर्न है। तो कॉर्डिसेप एक इंतहाई इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है जो कि बच्चे से लेके बड़े तक वहां पे सब यूज करते हैं। ये आपकी खास तौर पे अगर जो चेस्ट के जो प्रॉब्लम्स हैं, आपके सांस के जो प्रॉब्लम्स हैं, एस्थमेटिक पेशेंट में, मैं अब थोड़ा सा एक दमा जिसको हम कहते हैं, या सांस का बेसिकली वो प्रॉब्लम इसलिए होता है कि खून में ऑक्सीजन की डिफिशियंसी हो जाती है, नींद बेहतर नहीं आती है, आपको हाफजा बात भूल जाते हैं आप, सांस फूलना शुरू आपका हो जाता है। तो उस हवाले से यकीन करें, या साइनस का प्रॉब्लम हो जाता है आपको, कॉर्डिसेप इसमें बेस्ट है। स्पेशली जिस तरीके से सर्दियां आ रही हैं तो हर चाइनीज जो है वो कॉर्डिसेप का इस्तेमाल लाजमी करता है। कॉर्डिसेप और बंद गोभी, दो चीजें। एक कमरा तो उन्होंने बंद गोभी के लिए मखसूस किया होता है, वो तल तल के खाते हैं, क्योंकि उनके यहाँ एक जो नई रिसर्च आ रही है बंद गोभी के हवाले से, वो ये है कि ये एक तो एक ब्लड आपका बनाता है और दूसरा वो कैंसर के हवाले से उसको कहते हैं, जो कि अभी एक प्रूव नहीं है। चाइनीज का एक अपना कॉन्सेप्ट है, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन उसको इस्तेमाल करने से वो कहते हैं कि ये प्रॉब्लम नहीं होता। ये नहीं कि कैंसर को ठीक कर देता है, कैंसर से आपको बचाता है। ठीक, बंद। तो कॉर्डिसेप को मैंने ये देखा जहां पे भी इस्तेमाल करवाया
स्टेमिना आपका इंक्रीज करता है, आपकी सांस में बेहतरी लेके आता है, आपकी जो नींद है उसको बेहतर करता है, आपकी थकावट को दूर करता है। मतलब सुबह अगर आप बहुत थके हुए और रिकॉर्ड से मैंने पहले भी अर्ज किया आप ले लेते हैं तो सारा दिन आप एक फ्रेश रहते हैं, चेहरे पे एक खास किस्म की चमक लेके आता है। जाहिर है कि ऑर्गन्स अगर बेहतर काम कर रहे हैं, ऑक्सीजन आपकी पूरी है, ऑक्सीजन की कमी को क्योंकि ये पूरा करता है। बहुत लोग ऐसे होते हैं जो कि एकदम सोते में उठ जाते हैं क्योंकि बेसिकली वो ऑक्सीजन की कमी है ना। बंद दरवाजे या ज्यादा लोगों में नहीं बैठ सकते, वैगन में नहीं बैठ सकते, ऐसे लोग बेशुमार हैं जहाँ पे जो ज्यादा मजमे में, तो उनके लिए कॉर्डिसेप बहुत बेहतर है क्योंकि जो ऑक्सीजन की खून में कमी हो रही है उसको ये पूरा करता है। आ रहा हूँ, उस तरफ भी आ रहा हूँ। ये थोड़ा सा लंग्स के हवाले से मैं ये बात कंप्लीट कर लूँ कि आपकी जो लंग्स के जो प्रॉब्लम है, जो डिफिशिएंसी ऑक्सीजन की वजह से सांस फूलता है या साइनस का प्रॉब्लम हो जाता है, इससे बेहतर और कोई प्रोडक्ट नहीं है। बेशुमार ऐसे यूजर्स हैं जिनको मैंने इसको यूज करवाया और इसके बेस्ट रिजल्ट लिए। फिर ये किडनी पे बड़ा अच्छा काम करता है, आपकी किडनी की वर्किंग को बेहतर करता है। मैं ये नहीं कहता कि किडनी अगर आपकी बिल्कुल काम नहीं कर रही या ऐसा प्रॉब्लम आ गया कि किडनी आपको गुर्दा चेंज करना है तो आप कॉर्डिसेप खाएं तो ठीक हो जाएगा, लेकिन किडनी को तकवीयत देता है, किडनी की वर्किंग को बेहतर करता है। अब चाइनीज फिलॉसफी में किडनी बड़ा इंपॉर्टेंट है, सबसे मेन इंपॉर्टेंट ऑर्गन जो है वो चाइनीज फिलॉसफी में कहते हैं गुर्दे को। वो कहते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट है कि गुर्दों का बेहतर होना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी है, इससे आगे नस्लें भी चलनी हैं। इससे किडनी, ज़ाहिर है कि किडनी के बहुत सारे वर्क्स हैं, ख़वातीन के हवाले से भी देखा जाए तो मर्दों के हवाले से भी देखा जाए, क्योंकि किडनी के अंदर वो कहते हैं कि एक और ऑर्गन है, किडनी के अंदर एक और ऑर्गन है जिसको कहते हैं चिंग। अब चिंग भी छी की तरह बड़ा इंपॉर्टेंट, JING, ये किडनी के अंदर होता है। वो कहते हैं ये नजर नहीं आता, ये भी आपकी डेथ बचपन से साथ साथ चलता है और आपके जितनी एबनॉर्मलिटीज होती हैं वो चिंग की कमी की वजह से होती हैं, जिस वजह से चाइनीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं किडनी को, क्योंकि किडनी के अंदर चिंग है, दिखाई नहीं देता, नॉन विजिबल है, जस्ट लाइक रू। वो कहते हैं कि जितना स्पर्म्स मर्दों के कम हो जाते हैं, स्पर्म्स का प्रॉब्लम आता है, इन एक्टिव स्पर्म्स जो हैं वो भी चिंग की वजह से होते हैं। जो एबनॉर्मलिटीज या गायनी प्रॉब्लम्स ख्वातीन में आती हैं वो भी चिंग की वजह से आती हैं। मिसकैरेजेस जितने होते हैं वो भी उसी की वजह से होते हैं। बुढ़ापे में जो प्रॉब्लम्स आते हैं वो भी उसकी वजह से आते हैं। तो चिंग इज अ वेरी इंपॉर्टेंट। अब चिंग इंपॉर्टेंट है तो चिंग कहां पे है? चिंग किडनी में है। तो किडनी का खास ख्याल हमें रखना है। जो पढ़े लिखे चाइनीज हैं, क्योंकि ठंडा मुल्क है, तो वो खास तौर पे क्या करते हैं कि वो जिस हमारे औरतों का दुपट्टा है वो बांध लेते हैं कि किडनी को ठंड ना लगे। हमारे यहाँ किडनी को इतना इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती, क्योंकि हमारे यहाँ आप अगर मैं एको लाइफ से बेशुमार पेशेंट्स को देखता हूं तो मैं समझता हूं कि 70% पेशेंट्स की जो किडनी है वो इतना बेहतर काम नहीं कर रही। किडनी अगर आपकी बेहतर काम नहीं कर रही तो आपके हार्मोनल प्रॉब्लम भी होंगे, हार्मोन्स भी आपके बेहतर नहीं होंगे। ख़वातीन का मोटापे का बहुत सारा जो मसाइल जो हैं वो इस हार्मोन्स की वजह से आते हैं। वो डाइटिंग तो करती हैं लेकिन ये नहीं पता कि असल प्रॉब्लम हार्मोन्स का है। आपके मेंसेस साइकिल बेहतर नहीं है, आपके चेहरे पे बाल आ रहे हैं, आपके कंधों में दर्द हो रहा है, तो किडनी का ख्याल रखें। ठीक है। इसी तरह मर्दों के हवाले से भी बहुत सारी रिप्रोडक्टिव प्रॉब्लम है या थकावट के मसाइल हैं। तो किडनी के लिए भी ये किडनी का मैं ये बताना इंपॉर्टेंस आपको बताना चाहता था चाइनीज फिलॉसफी में कितनी ज्यादा है, और किडनी पे भी ये एक बेहतरीन वर्क करता है। मतलब जैसे कि हमारे यहाँ एसेंशियल सिस्टम खत्म हो गया। एसेंशियल सिस्टम आता था
بہت سارے لوگوں نے کہا جی اسینشل سسٹم نہیں آ رہا، کیا کریں؟ بہت اچھا پروڈکٹ تھا، ختم ہو گیا، نہیں آ رہا، آ جائے گا، کمپنی انشاءاللہ اس کو لے کے آئے گی، دوبارہ اس کو لانچ کرے گی۔ لیکن کڈنی اگر آپ کی یو ٹی آئی کا پرابلم ہے، یورینری ٹریکٹ انفیکشن، پیشاب میں جلن ہے، آپ اس کے لیے اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ چیٹاسان کا استعمال لازمی کریں۔ کڈنی کا پرابلم، کیونکہ جب جن کی کڈنی کا پرابلم ہوتا ہے ان کا تھوڑا سا بی پی بھی ہائی ہو جاتا ہے، تو جس کا بلڈ پریشر زیادہ ہے تو پریکاشن اس کا یہ ہے کہ جس کا بی پی زیادہ ہے وہ خالی کارڈیسپ کا استعمال نہیں کرے گا۔ اس کے ساتھ اگر اس کا سانس کا پرابلم آ رہا ہے تو چیٹاسان کا استعمال ساتھ کر لے تاکہ بیلنس ہو جائے، کیونکہ ہم شروع سے ایک ہی بات کریں کہ توازن کا برقرار رہنا انتہائی ضروری ہے۔ پھر اسٹیمنا کی میں بات کر رہا تھا کہ ابھی جو اولمپکس گیم ہوئی اس میں چائنیز خواتین نے بے شمار 100 میٹر کی ریس، 200 میٹر کی ریس میں ریکارڈ قائم کیے۔ اب وہ جو ریکارڈ قائم کیے تو ان سے پوچھا گیا کہ جناب آپ انٹرویو ہوا کہ آپ ایسی کیا چیز استعمال کرتی ہیں کہ آپ کا اسٹیمنا اتنا بہتر ہے اور آپ نے اتنا ایسے ریکارڈز قائم کیے؟ تو یہ باقاعدہ آن ریکارڈ بات ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہماری ڈیلی خوراک میں کارڈیسپ لازمی ہے۔ ایتھلیٹس کے لیے بہترین چیز ہے یہ۔ ایسے دوست جو کہ جم جوائن کرتے ہیں ان کے لیے بہت بہتر ہے یہ۔ کھلاڑی کھیل کا تو سب کو شوق ہوتا ہے، سانس کا جو پرابلم میں نے پہلے عرض کیا اس کے لیے بہت بہتر ہے۔ پھر دوسرا یہ ہے کہ یہ آپ کی شریانوں کو کشادہ بھی کرتا ہے۔ بیماری کو قریب نہیں آنے دیتا۔ ویکنس اگر آپ کو بہت زیادہ محسوس ہو رہی ہے، ایز اے نیچرل اینٹی بائیوٹک، اگر بہت سارے دوست ہیپاٹائٹس کی بات، یرکان کی بات کرتے ہیں، ابھی ایک دوست نے سوال بھی کیا کہ یرکان یا وائرس، تو ظاہری بات ہے کہ وائرس تو ہم نہیں ختم کر سکتے، انجیکشنز تو آپ کو لگوانے پڑیں گے، لیکن بعض دفعہ آپ یہ دیکھیں کہ وہ انجیکشنز لگانے کے بعد پھر یرکان ہو جاتا ہے، پھر وائرس ایکٹیو ہو جاتا ہے۔ ہوتا ہے ایسا کہ نہیں ہوتا؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہرنیا کا آپریشن آپ کرواتے ہیں دوبارہ ہرنیا ہو جاتا ہے۔ اس کی کیا وجوہات ہیں؟ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ آپ کی امیونٹی کم ہوتی ہے، قوت مدافعت کم ہوتی ہے۔ تو ایسے دوست جن کا یہ پرابلم چل رہا ہے یرکان کا اور انجیکشنز لگوا رہے ہیں، ان کو آپ کارڈیسپ لازمی دیں تاکہ دوبارہ ان کے ساتھ یہ مسئلہ نہ ہو، ان کی قوت مدافعت بہتر ہو۔ کیونکہ ہمارے یہاں پاکستان میں قوت مدافعت کا بچہ پیدا ہوتا ہے تو ہم اینٹی بائیوٹکس شروع کر دیتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ جتنی اینٹی بائیوٹکس ہم لیتے جاتے ہیں اتنی قوت مدافعت ہماری کم ہوتی جاتی ہے، اور آہستہ آہستہ آج ہم 4th جنریشن پہ پہنچ گئے ہیں۔ ہمیں سیپروفلاکسن بھی اب کچھ نہیں کہتا، ہم کوئی میڈیسن اچھی ٹیراویڈ بھی کھا لیں تو اس کا بھی کوئی اثر نہیں ہوتا، کیونکہ قوت مدافعت کم ہوتی جا رہی ہے، وہ ایک مونوپلی ہے۔ لیکن آج دنیا میں سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے چائنیز ہیلتھ کیئر فلسفی اور ٹائمز نے دنیا میں جتنے ممالک میں اس کو انٹروڈیوس کروایا، میں یقیناً کارڈیسپ کے حوالے سے سلوٹ کرتا ہوں ٹائمز کو کہ جتنا اچھے طریقے سے۔ اور ایک چیز ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ ہمارے یہاں جو اس کا جو را مٹیریل ہوتا ہے وہ تو ہوتا ہے، کارڈیسپ کئی قسم کی ہے، مہنگی سے مہنگی بھی، اچھی سے بھی اچھی ہے۔ کوئی آپ کی دوسری کمپنیز ہیں وہ کارڈیسپ بنا رہی ہیں لیکن ان کا اتنا اثر نہیں ہوگا کیونکہ وہ بہتر کارڈیسپ استعمال نہیں کرتی، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے اگر آپ ٹائمز کی کارڈیسپ کو دیکھیں تو آپ کو ہمیشہ اس میں سے آپ کو ریزلٹ اورینٹیڈ آپ کو چیزیں ملیں گی، کیونکہ بہتر کارڈیسپ آ رہا ہے، جی ایم پی اس کو اور بہت ساری ایوارڈ اس کو مل چکے ہیں اور بہت سارے لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں پوری دنیا کے اندر۔ امیون سسٹم یا جو چیزیں آتی رہیں اسی نام سے آتی، کارڈیسپ سائنسز آئی ہمارے پاس، اس میں بھی بیسیکلی کیا تھا؟ امیونٹی کے لیے تھا کارڈیسپ۔ اب جس سے کہ میں وہ بات کر رہا تھا کہ وہ اگر وہ یرکان کے لیے حوالے سے ہم اس کو استعمال کرتے ہیں، نیچرل اینٹی بائیوٹک کے حوالے سے اس کو استعمال کرتے ہیں، قوت مدافعت کے حوالے سے استعمال کرتے ہیں، تو ساتھ اسپائرلینا بھی استعمال کروائیں۔ اسپائرلینا بہت بیسٹ ہے، اس کے ساتھ اگر آپ استعمال کروائیں گے اینٹی لپٹی کا استعمال بھی کروائیں تاکہ بیلنس، کیونکہ دو گرم چیزیں آپ استعمال کروا رہے ہیں تو ایک ٹھنڈی تاثیر والی چیز بھی استعمال کروائیں۔
امیونٹی بھی مضبوط ہو جائے اور یہ جو کھانسی زکام نزلہ بخار وغیرہ ہونا ہے، کھانسی اسپیشلی چیسٹ انفیکشن یا ریشہ وغیرہ ہے وہ نہ ہو. پتہ ہمیں اپنے اوپر بھی یوز کر رہی ہیں نا چیزیں. عموماً سائنسز میں ہم نے دیکھا کہ آپریٹ بھی کروائیں تو دوبارہ یہ پرابلم آ جاتا ہے، لیکن اس میں کارڈیسپ کے ریزلٹس پہ میں بالکل کھلم کھلا یہ بات کرنے میں تیار ہوں کہ کارڈیسپ اس میں بہترین. سر اس کے بعد ٹی بی کی پیشنٹ تھی ایک، یہاں پہ میں تھوڑا سا جب ٹی بی آ جاتا ہے تو دین ٹیوبرکلوزز میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں، اس میں آپ ہیلپنگ کے طور پہ اس کو استعمال کروا سکتے ہیں، نہ کہ مطلب آپ اس کو کہیں کہ خالی ٹیوبرکلوزز جو ہے ٹھیک ہو جائے گا. خالی یہ نہیں یوز کروائی، ساتھ وہ اور بھی کروا رہی تھی ایلوپیتھک، اس نے ساتھ جاری رکھا، لیکن اس کے کھانے سے اسے کافی فرق پڑتا ہے. بالکل ایسی ٹھیک کہہ رہی ہیں. سر ون کویسچن سر. جی سر. السلام علیکم سر. السلام علیکم سر. یہ جب کڈنی کی آپ بات کر رہے تھے تو سر ہم اس کو کڈنی سٹون کے حوالے سے بھی کر سکتے ہیں؟ نہیں، کڈنی سٹون جو ہے وہ آپ کا سرجیکل کیس ہے.